खुदावंद यीशु मसीह जो कि खुदा का हतमी मुकाशवा है और जिसके बाद किसी और मुकाशवे की जरूरत नहीं रही है, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। तो जैसे कि हम हमेशा ही हर सवाल का जायजा बाइबल मुकद्दस की रोशनी में लेते हैं, और उसका सबब यह है कि बाइबल मुकद्दस हमारे लिए एक मयार है। और जैसे हर वीडियो में मैं कहता हूं थिंक बिब्लिकली, कि हर एक बात में हमारी सोच बाइबली होनी चाहिए, यानी सभी चीजों को हमें बाइबल के नुक्ता निगाह से देखना चाहिए। तो इसलिए आइए हम बाइबल मुकद्दस में से एक हवाला देखेंगे, यानी कि इब्रानियों के नाम खत, उसका पहला बाब और उसकी पहली 2 आयत, जिनमें कुछ यूं लिखा है। अगले जमाने में खुदा ने बाप दादा से हिस्सा बहिस्सा और तरह बतरा नबियों की मार्फत कलाम करके इस जमाने के आखिर में हमसे बेटे की मार्फत कलाम किया, जिससे उसने सब चीजों का वारिस ठहराया और जिसके वसीले से उसने आलम भी पैदा किए। अब जो इब्रानियों के खत का मकसद है वो ये बताना है कि किस तरह से यीशु मसीह अहद अतीक के हर तरह के मुकाशफे और हर तरह के निज़ाम से बालातर है, वो दरअसल उसकी तकमील है। और उन्हीं में से एक चीज़ वो बताते हैं कि खुदा ताला अपने नबियों की मार्फत हमारे आबा और अजदाद से कलाम करते रहे हैं, लेकिन अब के खुदा ने ये कलाम जो है वो अपने बेटे की मार्फत किया है, यानी अपनी मर्जी और अपना मुकाशवा खुदा यीशु मसीह के वसीले से जाहिर किया है, जो कि खुदा का हतमी कलाम है, हतमी मुकाशवा है, यानी कि उसके बाद किसी भी और तरह के कलाम की जरूरत नहीं रही है। और फिर इस हवाले में जो दूसरी अहम चीज बताई गई है वो ये है कि खुदा ताला ने जब अपना कलाम दिया, जिसको हम बाइबल मुकद्दस आज कहते हैं, तो ये खुदा का प्रोग्रेसिव रेवलेशन है, बतदरीज मुकाशवा है, यानी कि खुदा ने अपना पूरा मंसूबा या पूरी मर्जी या अपना पूरा मुकाशवा एक ही लम्हे में नहीं दे दिया, बल्कि खुदा ताला थोड़ा थोड़ा करके अपने आप को, अपनी मर्जी को अपने लोगों पर रिवील करते रहे। और यह मुकाशवा अपनी तकमील को पहुंचा जब खुदा यीशु मसीह इस दुनिया में आए। और यही सबब है कि अगरचे कि हम दीगर तमाम मज़हब का एहतराम करते हैं, लेकिन हम दूसरी तरफ यह भी कहते हैं कि यीशु मसीह के बाद हमें किसी भी और तरह के मुकाशवे की, किसी भी और तरह की रहनुमाई की जरूरत नहीं है। फिर तीसरी बात जो इस हवाले में बताई गई है वो ये है कि खुदा ताला ने फिर जो कलाम किया उसका भी कोई एक तरीका नहीं था, बल्कि तरह बतरा कलाम किया। इसको अगर हम इंग्लिश में कहें तो खुदा का जो मोड ऑफ कम्युनिकेशन था वो कोई एक नहीं था, यानी कि बास औकात तो खुदा को हम देखते हैं कि वो अपने लोगों से बराह रास्त कलाम करता है, लोग उसकी आवाज़ सुन सकते हैं। जैसे कि हम कोई सीना पर देखते हैं कि खुदा वहाँ जब बोला तो लोग डर गए। इसी तरह से जलती झाड़ी में भी हम देखते हैं कि खुदा मूसा से जो कलाम करता है, मूसा उसकी आवाज़ सुन पाता है। हत्ता कि नए अहदनामा में जब मुकद्दस पौलुस जो हैं वो दमिश्क की राह पर है, तो खुदा यीशु मसीह जो कि हमारे खुदा हैं वो जब जाहिर होते हैं तो पौलुस कहता है मैं उसकी आवाज़ सुनता था। तो इस तरह से बाइबल मुकद्दस में हम देखते हैं कि बास औकात खुदा ने ऑडिबल वॉइस में, यानी कि ऐसी आवाज जिसे लोग सुन सकते थे, उसमें कलाम किया। बास औकात हम देखते हैं कि खुदा ने रोया में अपने लोगों से कलाम किया। जैसे कि हम मुकद्दस यूसुफ को देखते हैं कि जब उन्हें पता चलता है कि मुकद्दसा मरियम उम्मीद से हैं, तो वो उन्हें चुपके से छोड़ देने का इरादा करते हैं, लेकिन फरिश्ता उन्हें ख्वाब में दिखाई देकर उनकी रहनुमाई करता है, उन्हें बताता है कि उन्हें क्या करना चाहिए। तो इस तरह से खुदा ने बासौकात रोया में भी अपने लोगों से कलाम किया। लेकिन सबसे आम तरीका जो बाइबल मुकद्दस में हमें बताया गया है वो दूसरा पत्रस उसका पहला बाब उसकी 21 आयत में है, जिसमें बताया गया है कि खुदा अपने नबियों को जब कलाम देता था तो दरअसल उन्हें तहरीक देता था, और जो कुछ वो बोलते थे वो खुदा की तहरीक से बोलते थे, खुदा की इंस्पायरेशन से बोलते थे, यानी कि उनके दिल में खुदा कोई कायलियत डालता था, रूहुल कुद्स इस तरह से उनके दिलों को उभारता था कि जो पैगाम वो पहुंचाना चाह रहा होता वो उनके दिल में डालता और फिर इसको वो दूसरों तक पहुंचा देते थे। तो अब इस बात को समझने के बाद सवाल यह है कि क्या खुदा आज भी ऐसा करता है या कर सकता है? तो इसका मैं ब्लैक एंड व्हाइट में जवाब देने से पहले आपको यह बताना चाहता हूं कि खुदा ने जो कुछ बताना था हमें वो बाइबल मुकद्दस में बता दिया है। और आज अगर खुदा ताला हमें कुछ बताते भी हैं, हमसे कलाम भी करते हैं, तो वो कुछ ऐसा नहीं होगा जो कि बाइबल मुकद्दस से हटकर हो, क्योंकि खुदा की कामिल मर्जी जो है वो बाइबल मुकद्दस में हम तक पहुंचा दी गई है।
اور اسی لیے ہر طرح کی رہنمائی ہمیں وہیں سے مل جاتی ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ خدا آج اپنے لوگوں سے مختلف طرح سے کلام نہیں کرتا ہے، لیکن جیسے میں نے کہا کہ جو بھی کلام ہوگا وہ پوری طرح سے بائبل مقدس سے مطابقت رکھے گا، اور اگر کوئی کلام ایسا ہوتا ہے جو کہ بائبل مقدس کے واضح مکاشفے سے کچھ ہٹ کر ہے تو یقینی طور پر وہ خدا کا کلام نہیں ہو سکتا ہے۔ تاہم ہمارا یقین ہے کہ بائبل کا خدا، ہمارا خدا جو ہے وہ کل اور آج وال کے ابد تک یکساں ہے، تو اس لیے جو کچھ وہ ماضی میں کرتا رہا ہے یقینی طور پر آج بھی وہ کر سکتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ جو طریقے خدا تعالیٰ ماضی میں استعمال کرتے رہے ہیں وہ آج بھی کر سکتے ہیں۔ اور دراصل میں نے کئی ایسے خادمین کو جو قابل بھروسہ ہیں، قابل اعتبار ہے، اور یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ویسے تو بہت سارے کئی طرح کے دعوے کرتے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ ہر روح کا اور ہر کسی کا ہم یقین نہیں کر سکتے ہیں، لیکن چند ایک ایسے معتبر لوگ ہیں جن کو خدا نے رویا عطا کی، رویا میں ان کے ساتھ کلام کیا۔ اگر میری بات کریں تو میرا کوئی ایسا شخصی تجربہ نہیں ہے کہ جب کوئی کام خدا نے مجھے رویا میں بتایا ہو، یعنی کہ خواب میں یا اس طرح سے بتایا ہو کہ آپ نے یہ کرنا ہے، تو میرا شخصی تجربہ نہیں ہے، لیکن بہرحال میں یقین کرتا ہوں بعض ایسے خادموں کا کہ جن کو یہ تجربہ ملا ہے۔ تاہم ایک دوسرا سٹینڈرڈ وے جو ہم نے دیکھا کہ خدا عہد عتیق میں استعمال کرتا رہا وہ تھا کہ خدا اپنے لوگوں کو تحریک دیتا تھا، ان کی رہنمائی اس طرح سے کرتا تھا، ان کے دل میں کوئی قائلیت ڈال دیتا تھا۔ تو یہ ایک ایسا تجربہ ہے جسے میں خود بھی گزرا ہوں۔ مثال کے طور پر میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ اس سے پہلے کہ میں خدمت میں آتا میں نرسنگ میں تھا، لیکن سن 2000 میں میرے اندر اتنی گہری قائلیت تھی کہ مجھے اس پیشے کو جو قدرے پروفیٹیبل تھا، اس میں کافی آگے اپورچونٹیز تھیں کہ اس کو چھوڑ کر میں خدمت میں آ جاؤں۔ دراصل مجھے لگتا تھا کہ اگر میں خدمت میں نہ آیا تو میری زندگی انتہائی بیکار ہوگی، بے معنی ہوگی، اس کا کوئی مقصد ہی نہیں ہوگا۔ اور ظاہر ہے اس وقت تو میں اس بات کو پوری طرح سے نہیں سمجھتا تھا، لیکن آج میں سمجھتا ہوں کہ یہ روح القدس کی قائلیت تھی، روح القدس مجھے یہ تحریک دے رہا تھا۔ تو اس طرح سے تحریک دینے کے وسیلہ سے یہ ایک اندرونی آواز جو تھی اس کے وسیلہ سے خدا نے مجھ سے کلام کیا۔ تو یہ ایک دوسرا طریقہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک سٹینڈرڈ وے ہے، زیادہ تر لوگوں کے ساتھ آج بھی خدا اسی طرح سے کلام کرتا ہے۔ اور پھر تیسرا اور بڑا ہی اہم طریقہ خود بائبل مقدس ہے کہ بہت دفعہ جب ہم کسی مخصوص صورتحال سے گزر رہے ہوتے ہیں تو خدا بائبل مقدس کے وسیلے سے ہمارے ساتھ کلام کرتا ہے، یعنی کہ یا تو ہم خود سے بائبل کا مطالعہ کر رہے ہوتے ہیں یا پھر ہم دعا کر رہے ہوتے ہیں اور خدا کسی طرح کی آیت ہمارے سامنے لے آتا ہے، کسی طرح کا ایسا واقعہ ہمارے سامنے لے آتا ہے، یا پھر ایسا ہوتا ہے کہ آپ کوئی سرمن سن رہے ہیں، کوئی پیغام سن رہے ہیں اور اس خادم کے وسیلے سے وہ کچھ بول رہا ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ میرے لیے ہے۔ آپ کی سچویشن میں اس میں آپ کو تسلی مل جاتی ہے، آپ کو کوئی رہنمائی مل جاتی ہے، اور دراصل بہت سارے لوگوں سے خدا اسی طریقے سے کلام کرتا ہے۔ تو اس طرح سے یہ تیسرا طریقہ ہے جس کے ذریعے سے خدا ہم سے ہم کلام ہوتا ہے۔ اور پھر چوتھا طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی خدا کی آواز کو سن سکے۔ یہ میرا شخصی تجربہ نہیں ہے اور نہ ہی میرے جاننے والوں میں سے کسی خادم کو میں نے ایسے سنا کہ اس نے خدا کی واضح آواز سنی ہو۔ بعض لوگ ایسا کہتے ہیں کہ انہوں نے اس طرح سے خدا کو بولتے دیکھا ہے، بٹ آئی ایم ناٹ شیور۔ اگرچہ کہ میں سمجھتا ہوں کہ خدا ایسے بھی کلام کر سکتا ہے، لیکن جہاں تک میری بات ہے تو میں نہ تو خود سے یہ تجربہ رکھتا ہوں، نہ ہی کسی معتبر خادم کو میں نے دیکھا ہے کہ خدا نے اس طرح سے ان کے ساتھ کلام کیا ہے۔ تو اس طرح سے خدا کے یہ طریقے ہیں کہ جس طرح سے بھی چاہے کلام کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے۔ تو اس ساری گفتگو کی روشنی میں دو اہم باتیں میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں۔ پہلے نمبر پر یاد رکھیے کہ خدا ہم سے کس طرح سے کلام کرتا ہے یہ ہماری مرضی کے مطابق نہیں ہوتا ہے، یہ اس کی مرضی ہے کہ جس طرح سے وہ چاہے وہ کلام کرے۔ جیسے ہم نے چاند ایک طریقے دیکھے ہیں کہ ہو سکتا ہے وہ رویا میں کسی طرح کا آپ کی رہنمائی کرے، ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے دل میں قائلیت دے، ہو سکتا ہے بائبل مقدس کے کسی واقعے کے کسی پیسیج کسی آیت کے ذریعے سے آپ کی رہنمائی کرے، آپ سے کلام کرے، یا شاید ایسے بھی لوگ ہو سکتے ہیں جو خدا کی آواز سنیں۔ لیکن یہ ہماری چوائس نہیں ہے، بلکہ یہ خدا فیصلہ کرتا ہے کہ اس نے کسی کے ساتھ کیسے کلام کرنا ہے۔ اور دوسری بات یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ ہماری خواہش ہو کہ خدا کسی مخصوص طرح سے بولے، اور ایسا وہ کر بھی سکتا ہے، لیکن اگین یہ اس کی مرضی ہے۔ خدا کا جو عام طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ جو وہ مناسب سمجھتا ہے اس کو وہ استعمال کرتا ہے، کیونکہ ویسے تو ظاہر ہے ہماری بہت ساری خواہشات ہو سکتی ہیں، ہمارے اندر کئی طرح کا تجسس ہو سکتا ہے، لیکن بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ خدا صرف کسی کا تجسس مٹانے کے لیے یا کسی کی صرف خواہش کو پورا کرنے کے لیے ایسا نہیں
नहीं करता है, बल्कि जब सामने कुछ खास मकसद होता है तो तभी वो ऐसा करता है। जैसे कि आप नए अहद में भी देखते हैं कि यीशु मसीह से बहुत सारे लोग कहते रहे कि हमें कोई निशान दिखा। हालांकि यीशु मसीह मौजज़ात दिखा रहे थे, लेकिन वो मौजज़ात किसी की ख्वाहिश पर नहीं दिखा रहे थे, यानी कि इसलिए नहीं कि यीशु मसीह कुछ साबित कर सकें या फिर उनका तजस्सुस मिटा सकें, बल्कि यीशु मसीह ये मौजज़ात उनकी ज़रूरत के मुताबिक कर रहे थे। और चूंकि हमारा खुदा आज भी वैसा ही खुदा है, तो ऐसा मुमकिन तो है कि अगर कोई ख्वाहिश करे और खुदा उसे पूरा भी कर दे, लेकिन ये लाजम नहीं है। तो फिर हलीमी का तकाजा ये है कि खुदा का जो भी तरीका है कलाम करने का, हम सभी तरीके से अपने कान खुले रखें और देखें कि खुदा हमसे मौजूदा हालात में क्या चाहता है। और जब हम ऐसा करेंगे तो मेरा ईमान है कि हमारा रिश्ता भी खुदा के साथ मजबूत होगा और हम रूहानी तौर पर भी तरक्की करेंगे और फिर अपनी जिंदगी में हर लम्हे उसकी रहनुमाई को देख पाएंगे। थिंक बिब्लिकली, लिव पर्पसफुली, हैव अ वेरी गुड डे।